बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। दो सूबों में वुज़राए आला हलफ ले चुके हैं। कायम अली शाह साहब सिंध में और परवेज़ खटक साहब खैबर पख्तूनख्वा में। पंजाब और बलूचिस्तान के जो वुज़रा हैं उन्होंने अभी हल्फ लेना है और कल कौमी असम्बली का इजलास भी होने वाला है और आने वाले चंद दिनों में जो नए वज़ीर आज़म हैं, मुमकिन तौर पर नवाज शरीफ साहब ही हैं, वो भी हल्फ ले लेंगे। और अब इस्लामाबाद में ये सवालात ज़ेर बहस हैं कि इस्लामाबाद में अब जो वज़ीर आज़म साहब हलफ लेंगे तो सबसे पहला काम क्या करेंगे, और कौमी असम्बली और सेनेट इन दोनों में जो पहली करारदाद है, पहली जो कानून साजी है, वो क्या होगी। तो इसी पे आज हम बात करेंगे। हमने एक सीनियर सेनेटर को बुलाया है, एक सीनियर कौमी असम्बली के मेंबर जो बहुत सीनियर वफाकी वजीर भी रह चुके हैं, और एक बिल्कुल नौजवान खातून MNA, उनका तारुफ करवाएंगे। चौधरी जाफर इकबाल साहब, सेनेट के रुकन मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा, साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली, बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। जनाब सैयद नवीद कमर साहब, साबिक वफाकी वजीर दफा पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, और आयशा गुललई वजीर, आप MNA हैं, खैबर पख्तूनख्वा से आप आई हैं, ताल्लुक आपका जनूबी वजीरिस्तान से है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर आप MNA बनी हैं। बहुत शुक्रिया आयशा आपका भी। चौधरी जाफर इकबाल साहब, नवाज शरीफ साहब वजीर आजम बनने के बाद सबसे पहला काम आपके ख्याल में क्या करेंगे? देखें मीर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया जी, पहले आपने मुझे दावत दी अपने प्रोग्राम में। मीर साहब, एक्चुअली जो अभी तक प्रोग्राम मियां नवाज शरीफ साहब का बना है और जो हमने होमवर्क किया है, उसके ऊपर मियां नवाज शरीफ साहब अपनी पहली तकरीर में मुंतखब होने के बाद एक 100 दिन का जो है रोड मैप देंगे, और रोड मैप होगा जिसमें कि हमने आइंदा क्या क्या प्रायोरिटीज जो है हमने तरजीहात हमने बनानी है। और जैसे कि आपके इल्म में है कि हमारे सामने सबसे पहले इस वक्त बड़ा जो मसला है वो एनर्जी क्राइसिस का है। उसके अलावा फिर ये लॉ एंड ऑर्डर और ड्रोन हमलों का है, और उसके साथ साथ अगर देखें इकॉनमी जो है इस वक्त इक़्तिसादी सूरत हाल मुल्क की बिल्कुल तबाह हाल है, और फिर करप्शन। ये 3-4 ऐसी चीजें हैं जिनके ऊपर मियां साहब जो है वो इंशाअल्लाह ताला कायदे मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अपनी पॉलिसी स्टेटमेंट देंगे। और हमारी जो मेन मियां नवाज शरीफ साहब की पहले दिन जो उन्होंने आप जीतने के बाद स्टेटमेंट दी थी और तकरीर में कहा था कि हमने ये कोशिश करना है कि हमने सबको साथ लेकर चलें। अच्छा, सबको साथ आप लेकर चलेंगे, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नवाज शरीफ साहब वजीर आजम हाउस को इस्तेमाल नहीं करेंगे। क्या ये मीडिया रिपोर्ट्स दुरुस्त हैं? जी नहीं मीर साहब, ऐसी कोई बात नहीं है। दरअसल ये मीडिया रिपोर्ट्स पता नहीं कहां से मिली हैं, लेकिन ये मीडिया में जरूर आया है। फिलहाल ऐसा कोई फैसला नहीं है, और आप खुद भी अंदाजा लगा लें कि अगर वजीर आजम हाउस में मियां साहब वहां ना रहें तो मुतबादल जिस जगह में होगी तो वहां भी उतनी सिक्योरिटी उसके, और फिर फॉरेन डेलीगेशन आते हैं, फॉरेन लोग आते हैं, आप जाहिर है उसमें उतना ही फिर अखराजात और उसकी सारी जो है सिक्योरिटी के अलावा वहां के जो स्टेटस है वो उस हिसाब से बनाना होगा, स्टैंडर्ड बनाना होगा। तो बेहतर यही है कि अभी मियां साहब जो है अभी फैसला ऐसा कोई नहीं है कि वो वजीर आजम में हो और हाउस में रहे। दरअसल मैं ये समझता हूं कि सादगी अपनानी चाहिए, सिंप्लिसिटी लानी चाहिए। ठीक है, लेकिन अचानक अगर हम ये कहेंगे कि हमने सारी चीजें जो है एकदम तोड़फोड़ कर और हमने बिल्कुल ही यू टर्न कर देना, ऐसी कोई बात नहीं। देखा, हमने सिंप्लिसिटी की तरफ जरूर जाना है, क्योंकि VIP कल्चर को कम करना है और सिंप्लिसिटी की तरफ जाना है। नवीद कमर साहब, क्योंकि आप वजीर दफा थे पिछली हुकूमत में, तो वजीर दफा की हैसियत से हमने कई दफा आपको ड्रोन अटैक्स के बारे में सवाल किया। आज खैबर पख्तूनख्वा के जो नए चीफ मिनिस्टर हैं परवेज खटक साहब, उन्होंने पहली तकरीर में एक स्टेटमेंट दिया। मैं चाहता हूं वो स्टेटमेंट आपको सुनवाऊं। सुनिए जी, खैबर पख्तूनख्वा के नए चीफ मिनिस्टर क्या कह रहे हैं। हमने वादा किया था कि इस मुल्क में अमन लाएंगे, लेकिन अगर हमारी हुकूमत वफाक में होती तो आज अमेरिका की हिम्मत ना होती कि ड्रोन हमले करता, सवाल ही नहीं पैदा होता। नवीद कमर साहब, मेरा सवाल आप समझ गए कि अगर आज तहरीक इंसाफ की हुकूमत होती इस्लामाबाद में तो क्या वाकई अमेरिका हमला ना करता? नहीं आमिन भाई साहब, देखें ये सारी पॉपुलिस्ट बातें होती हैं। आप भी देख रहे हैं कई सालों से ये प्रोग्राम्स भी कर रहे हैं और मुख्तलिफ तरीके से आप ऑब्जर्व कर रहे हैं पॉलिटिकल सिनेरियोज को। कुछ चीज़ें हैं जो कि पब्लिक कंजम्पशन के लिए कही जाती हैं, और कुछ वो हैं जो कि ग्राउंड रियलिटीज़ हैं जिसके साथ चला जाता है। अब तो बहुत आसान है ना, क्योंकि हमारी फेडरल गवर्नमेंट नहीं है, इसलिए कह देना कि अगर हम होते तो ना होता। और अच्छा चलें, अगर नवाज शरीफ साहब वजीर आजम बन जाएं, जो कि वो बनने वाले हैं, हाँ, क्या वो ड्रोन अटैक्स रोक लेंगे? मेरा ख्याल नहीं है, मेरा ख्याल नहीं है। ज़रूर उनकी मुखालफत कर सकते हैं, मुखालफत सब करते हैं, लेकिन क्या फिजिकली उसको रोकेंगे
کیا آج کے بعد جب اگلے 3 روز میں میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم بن جائیں گے پاکستان، کیا اس کے بعد کوئی بھی ڈرون حملہ پاکستان پہ نہیں ہوگا؟ یہ میں تو نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی چیز ممکن ہے. ہو سکتا ہے بیٹھیں کچھ اس کو لانگر ڈراؤن آؤٹ پالیسی کوئی بنا کے کچھ کوئڈ پرو کو کر کے کچھ نہ کچھ اور طریقہ کار ضرور اپنائیں، لیکن آل آف اے سڈن ڈرونز ختم ہو جانا یہ مشکل کام ہے. اچھا، عائشہ گل علیہ وزیر، آپ کافی ینگ ہیں، آپ کو مبارک ہو، آپ قومی اسمبلی کی ممبر بنی ہیں. میں آپ کی ایج بتا سکتا ہوں؟ جی جی بتا دیں. آپ 26 سال کی ہیں، 26 ایئرس. جی. اس لیے ضروری تھا تاکہ بتایا جائے کہ جی. ایک 26 سال کی لڑکی بھی پاکستان کے ایک الیکٹڈ ہاؤس کی ممبر بن سکتی ہے. آپ کی پارٹی کا جو مینڈیٹ ہے کہ ڈرون اٹیکس کو روکیں گے، طالبان کے ساتھ مذاکرات کریں گے، اب آپ کا کیا خیال ہے کہ آپ اس الیکٹڈ ہاؤس کی ممبر بن گئی ہیں جس نے قرارداد منظور کی تھی 2008 میں کہ ڈرون اٹیکس نہیں ہونے چاہیے؟ اب مسلم لیگ نون کا مینڈیٹ بھی تقریباً یہی ہے جو آپ کا ہے. آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون مل کر ڈرون اٹیکس روک پائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے مجھے یہاں انویٹیشن دی اور موقع دیا مجھے. نوید قمر صاحب نے ایک بات کی کہ پاپولر ایک ڈیمانڈ ہے اور پاپولر ایک بات ہے. تو ظاہر ہے کہ ڈیموکریسی میں ایک پاپولر بات ہوتی ہے، ایک عوام میں جو مقبول ہوتی ہے، عوام کی جو ایسپیریشنز ہوتی ہیں اس کے مطابق فیصلے کیے جاتے ہیں. تو پی ٹی آئی کو یہ ماشاءاللہ کریڈٹ جاتا ہے کہ عمران خان نے پریکٹیکلی وزیرستان انہوں نے مارچ کیا اور سولیڈیرٹی انہوں نے دکھائی، اور یہ الگ بات ہے کہ ان کو وزیرستان جانے نہیں دیا گیا. اس کے علاوہ انہوں نے ہمیشہ بلکہ ان کو یہ بھی کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ تمام جو فاٹا کے علاقے ہیں ان کو وزٹ بھی کر چکے ہیں. اور میں خود چونکہ ٹرائبل علاقوں سے ہوں، میں خود جانتی ہوں کہ ڈرون اٹیکس کے کیا ریپرکشنز ہیں. ٹھیک ہے کچھ وانٹڈ لوگ جو ہیں وہ مارے جاتے ہیں، لیکن جو انیسنٹ لوگ ہیں جو مارے جاتے ہیں، تو پختون ولی کا ایک کوڈ ہے کہ ریونج اس میں ایک چیز ہے اور ایک پہ غور. تو یہ چیزیں بھی، یہ بھی گراؤنڈ ریالٹی ہے، تو ان کو بھی سامنے رکھنا چاہیے. اور پشتون جو ٹرائبز ہیں بڑی انٹیگریٹڈ ٹرائبز ہوتی ہیں. اس میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ کی امیڈیٹ فیملی ہے، پیرنٹس ہیں اور بچے ہیں. اس میں آپ کے چچا ہوتے ہیں، اس کے آپ کے کزنز ہوتے ہیں، اس کی ایکسٹینڈڈ فیملی ہوتی ہے. تو آپ سب کو انفیوریٹ کرتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ اگر آپ دیکھیں جرگوں پہ حملے ہوئے ہیں، ڈرون اٹیکس شمالی وزیرستان میں ایک جرگے پہ ڈرون حملہ ہوا ہے. اس کے بعد جرگے کے جو تمام مشران تھے انہوں نے کہا، اعلان کیا کہ ہمارا جو ہے وہ ہم جہاد کریں گے. تو یہ تمام طرح جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، اور اس سے ملیٹنسی کم نہیں ہوئی بلکہ اس میں اضافہ ہوا ہے. جب سے یہ ڈرون حملے ہوئے ہیں، آپ نے قبائلیوں کو، آپ نے ملیٹنٹس کو آپ نے ملٹیپلائی کیا ہے. تو ہمارا دیکھیں، اب آپ کیا سجیسٹ کریں گی مسلم لیگ نون کو کیسے ڈرون حملے روکیں؟ دیکھیں ڈرون اٹیکس ان کے پاس ایک جو مینڈیٹ ان کو دیا گیا ہے، جو مینڈیٹ ان کو حاصل ہوا ہے، تو اس مینڈیٹ دیکھیں پاکستانی قوم تنگ ہے اس بدامنی سے، اس دہشت گردی سے. اور پاکستانی قوم نے ان کو مینڈیٹ، پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت بدامنی ہے. یہ اس بدامنی کی وجہ سے $80 بلین کا پاکستان کو فائنینشلی نقصان ہوا ہے. کوئی فورن انویسٹمنٹس نہیں آ رہی ہیں، جو پاکستانی انویسٹ نہیں کر رہے ہیں، اور جو انویسٹمنٹ تھی وہ بنگلہ دیش اور ملیشیا چلی گئی ہیں. تو بات یہ ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں خودکش دھماکے ہو رہے ہیں، آپس پاکستانی قوم اور فوج آپس میں لڑ رہے ہیں. کس طریقے سے میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ان کے پاس چونکہ نیشنل کنسنسس ہے، اور پی ٹی آئی چونکہ ان کا ہمیشہ سے ہمارا موقف ہے کہ ڈائیلاگ کریں پاکستانی قوم کے ساتھ، تو ان کے ساتھ ہماری فل ایک فلیج سپورٹ ہوگی کہ آپ پاکستانی قوم کو اس عذاب سے جو ہے وہ نجات دلائیں. ڈرون اٹیکس کے اوپر ایک آپ ایڈوکیسی کریں، آپ ایڈوکیسی کریں، آپ کے پاس فورن منسٹری ہوگی، آپ ڈیلیگیشنز بھیجیں، پوری دنیا میں ایڈوکیٹ کریں کہ اس کے ریپرکشنز کیا ہیں اور اس کے جو فائدے ہیں وہ کیا ہیں. یعنی کہ آپ بھی پہلا آپشن یہی سجیسٹ کر رہی ہیں کہ ڈپلومیسی کے ذریعے آپ پوری دنیا میں ڈیلیگیشنز بھیجیں. اور پچھلی گورنمنٹ میں افسوس سے کہوں گی کہ انہوں نے اس مینڈیٹ میں انہوں نے اس بات کا خیال نہیں کیا. ٹھیک ہے، تو پی ٹی آئی ان کو سپورٹ کرے گی، اور ہمارا جو کے پی کے کی گورنمنٹ ہے، ہم بھی اسی وقت امن لا سکتے ہیں جب فاٹا جو کہ فیڈرل ایشو ہے، جو فیڈرل گورنمنٹ ہے، وہاں پہ امن آئے. اب ہم بات کریں گے جناب شاہین سبائی صاحب سے، جو کہ گروپ ایڈیٹر ہیں دی نیوز اخبار کے. السلام علیکم شاہین صاحب. جی السلام علیکم میر صاحب. شاہین صاحب، ہم یہاں پہ یہ گفتگو کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب وزیر اعظم بن کے سب سے پہلا کام کیا کریں گے، کیا ان کو اعلان کرنا چاہیے؟ آپ کا کیا خیال ہے کہ سب سے پہلے وہ یہ اعلان کر سکتے ہیں کہ وہ ڈرون اٹیکس کے خلاف کوئی انتہائی سخت پالیسی اختیار کریں گے، یا کوئی اور اعلان جو ہے وہ ان کی ترجیح ہوگا؟ دیکھیے ہوگا کیا، یہ تو خیر نواز شریف صاحب اعلان کریں گے، لیکن اگر مجھ سے پوچھیں کہ کیا انہیں کرنا چاہیے، تو میرے خیال میں 2-3 چیزیں ہیں جو ضروری ہیں. پہلا تو یہ کہ
नवाज शरीफ साहब को अपना इमेज जो है वो बिल्कुल करेक्ट करना चाहिए कि वो अब कोई कन्फ्रंटेशन नहीं करेंगे किसी इंस्टीट्यूशन के साथ। ये बड़ा उनका प्रॉब्लम रहा है पिछले सालों में, पिछली हुकूमतों में, यानी जुडिशरी के साथ और आर्मी के साथ, और उसके लिए प्रैक्टिकल स्टेप उठाने की जरूरत है। मसलन जैसे गिलानी साहब ने पहले दिन कहा था कि जी मैं तमाम जजेस को रिहा करता हूं। नवाज शरीफ साहब को पहली तकरीर में ये कहना चाहिए कि हम तमाम सुप्रीम कोर्ट के जो ऑर्डर्स हैं, जो उनके जजमेंट्स हैं, उन पे इम्प्लीमेंटेशन फौरी तौर पे करेंगे। ठीक है। नंबर 2, जीरो टॉलरेंस फॉर करप्शन, और उसके लिए ऑनेस्ट लोग लगाएं। नैब में, FIA में, अटॉर्नी जनरल, मोहतसिब, जितने भी इदारे हैं उन सब में ऑनेस्ट लोग लगाएं और ये बताएं कि जी हमने ये लगा दिया, अब ये इंडिपेंडेंट काम करेंगे और हम ये टॉलरेट नहीं करेंगे। और आर्मी के साथ भी वो अपना क्लियर करें कि जी आर्मी चीफ नया जो है वो एक सीनियर मोस्ट जनरल होगा, और जो कैबिनेट कमेटी थी डिफेंस की उसको एक्टिवेट करें ताकि कोऑर्डिनेशन उनके साथ रहे, और बाकी जो लोड शेडिंग एनर्जी वगैरह वो तमाम उस पर अमल करें। अच्छा शाहीन साहब, आज आपकी एक एनालिसिस है, सिचुएशनर है द न्यूज में। आप कह रहे हैं कि सऊदी अरब से 50,000 जो पाकिस्तानी हैं उनको वापस उनके वतन भेजा जा रहा है, और ये नवाज शरीफ साहब के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। और आपने लिखा है सऊदीज पुट अ हॉट पोटैटो ऑन नवाज शरीफ प्लेट। तो इस मसले को नवाज शरीफ साहब कैसे हैंडल करें? देखिए, ये खाली नवाज शरीफ साहब का मसला नहीं है, ये खुद सिर्फ पाकिस्तान का भी मसला नहीं है। ये पिछले कई महीनों से सऊदी अरब जो है ये निकाल रही है। तकरीबन 2 लाख लोगों को वो ऑलरेडी भेज चुके हैं जो इलीगली वहां सऊदी अरब में काम कर रहे थे, और उसमें तकरीबन तादाद पाकिस्तानियों की 30, 35 या 50,000 तक है। नवाज शरीफ साहब के मैंने लिखा इसलिए कि नवाज शरीफ साहब की जो रिलेशंस है सऊदी अरब से और पाकिस्तान में, खासकर उनका जो इमेज है वो ये कि बहुत करीबी दोस्त हैं, और उनकी मदद से वो वापस भी आए थे इलेक्शन लड़ने 2007 में, और अब भी उनकी मदद जो है वो उनको शामिल है। तो उनके लिए ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम होगा कि 30, 35, 40 हजार पाकिस्तानी अगर अगले 3-4 महीनों में वापस आ जाएं, अपनी नौकरियां छोड़ दें, उनकी जो रेमिटेंस आती है वो, और इनके गले में आकर यहाँ प्रोटेस्ट शुरू कर दें, तो ये एक बड़ा इशू होगा इनके लिए। तो इनको चाहिए कि अपना ये, वहाँ सऊदीज ने वैसे उनको अलाउ किया है कि जी आप अपना लीगल स्टेटस चेंज कर लें, इलीगल से आप लीगल हो जाएं, आप नए वीजाज ले लें। उसके लिए नवाज शरीफ साहब को चाहिए कि वो सऊदी से कहें कि इनको जल्दी दें, और जो उनके एम्प्लॉयर्स हैं उनसे कहें कि इनको एडजस्ट करने की कोशिश करें ताकि कम से कम लोग वहां से वापस भेजे जाएं। जी बहुत शुक्रिया शाहीन सबाई साहब। जाफर इकबाल, क्या ये एक बहुत बड़ा मसला है और नवाज शरीफ साहब ये डिलीवर कर सकेंगे? ये 30-35 हजार पाकिस्तानी सऊदी अरब में फंसे हुए हैं। जी वाकई मीर साहब ये बहुत बड़ा मसला है, और आपने अगर आज देखा हो मीडिया में, और इसमें आया है कि फॉरेन ऑफिस ने फौरी तौर पर राब्ते शुरू कर दिए हैं वहाँ जो कंपनीज जो हैं उनके साथ, और कि उन लोगों को नए स्टेटस, जैसे शाहीन सबाई साहब फरमा रहे हैं, उनको जो नया स्टेटस है वो मिल जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब की अपनी इतनी गुडविल है वहाँ सऊदी अरेबिया में, और वहाँ काफ़ी अरसा वहाँ वो खुद भी रहे हैं, जैसे जलावतनी के दौर में। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तानी कंपनीज भी बहुत वहाँ काम कर रही हैं। तो हमारा ये अवलीन तरजीह होगी, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा मसला है। हमारे यहाँ तो पाकिस्तान में पहली बड़ी अनएम्प्लॉयमेंट है, और फिर खासकर जो लोग वहाँ काम करते हैं, वहाँ रेमिटेंस वहाँ यहाँ आती है, वो इकोनॉमी में हेल्प करते हैं। तो हाँ, इंशाअल्लाह ताला मैं ये समझता हूँ कि इस मसले को हम हल कर लेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा नवीद कमर साहब, ये मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि शाहीन सबाई साहब ने कहा कि नवाज शरीफ साहब को जुडिशरी के साथ कन्फ्रंटेशन नहीं करनी चाहिए। आप ये समझते हैं कि आपकी हुकूमत जो है उसने काफी नुकसान उठाया जुडिशरी के साथ मुहाजरा करके, और नवाज शरीफ साहब को वाकई ये काम नहीं करना चाहिए? पहली चीज़ तो ये है कि मेरा ख्याल नहीं कि हमारी हुकूमत ने ऐसा कोई कन्फ्रंटेशन की। हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल एक पोजीशन थी जो हमने ली हुई थी, जिसकी वजह से कोई डिफरेंस आया। अदर देन दैट, अगर कन्फ्रंटेशन तो सही बात है, जैसे शाहीन सबाई साहब कह रहे हैं कि जैसे सजाद अली शाह की कोर्ट के साथ कन्फ्रंटेशन हुई थी, वो बाकायदा एक ऑलमोस्ट फिजिकल फाइट की लेवल तक आई थी। अब जाहिर है हमारे पॉलिटिशियंस भी कुछ नुकसान खा के मैच्योरिटी सब में आई है। मैं उम्मीद यही करता हूं कि ये इस लाइन पे काफ़ी प्रैक्टिकली काम किया जाएगा। उन्होंने बाकी इंस्टीट्यूशंस की बात की, उन्होंने पार्लियामेंट की बात नहीं की। मैं पार्लियामेंट भी ऐड करूंगा कि पार्लियामेंट में भी मियां साहब को
پوزیشنز وہ لینی چاہیے جو کہ جیسے جعفر اقبال صاحب نے کہا کہ سب کو ساتھ لے کے چلنے والی پوزیشنز، کہ ایک نیشنل کنسنسس بنا کے، کیونکہ ہمارے پرابلمس بہت مشکل ہیں. یہ نہیں ہے کہ کوئی کسی کے پاس جو چٹکی سے وہ جائیں گے. ہر ایک کو آن بورڈ لے کے اگر اچھا میں آپ سے اگر ایک سپلیمنٹری کوشچن کر لوں نوید صاحب سے، اور آپ کے متعلق ہی کرنے لگا ہوں چوئی صاحب. جس طرح جعفر اقبال صاحب جو ہیں، آپ کو یاد ہے جب یہ ڈپٹی اسپیکر بنے تھے تو پیپلز پارٹی نے ان کے مقابلے پہ اپنا امیدوار وڈرا کر لیا اور یہ کنسنسس سے یہ ڈپٹی اسپیکر بن گئے. جی نوید قمر صاحب ہی تھے. ہاں اس لیے میں یاد رہا، یہی تھے نا ڈپٹی اسپیکر کے کہے. جی ہاں جی. پھر جب آپ کچھ عرصہ پہلے سینیٹر بننے لگے تھے تو سینٹ کے الیکشن میں بھی پیپلز پارٹی نے ان کے مقابلے پہ امیدوار نہیں کھڑا کیا اور یہ بلا مقابلہ سینیٹر منتخب ہو گئے. تو یہ جو آپ کا جو ایک دوستانہ ماحول ہے، یہ کیا اگلے 5 سال بھی اسی طرح آپ چلائیں گے ان کے ساتھ، اور کن کن ایشوز پر آپ ان کے ساتھ تعاون کریں گے؟ جیسے عائشہ نے کہا کہ ڈرون اٹیکس پر وہ ان کے ساتھ تعاون کریں گے، آپ کن ایشوز پہ تعاون کریں گے؟ دیکھیں ایشوز تو تمام ایشوز پہ تعاون کیا جا سکتا ہے، پرووائڈیڈ کہ کوئی ایسا کنسنسس بنے جس میں ویو پوائنٹس پارٹیز کے ملتے ہوں. ہم نے 18, 19, 20 امینڈمنٹس اکٹھے مل کے کی تھی، وہ نہیں ممکن تھا کسی ایک پارٹی کے لیے کرنا. تو اس لحاظ سے ہم تو ایز اپوزیشن یہ کہہ چکے ہیں پہلے بھی کہ ہم بالکل جو ہے تعاون کرنے کو تیار ہیں، پرووائڈ نیشنل انٹرسٹ میں چیزیں کی جائیں. اگر وہی تعاون ہوا جیسا کہ آپ کے معاملے پہ ہوتا ہے تو پھر عائشہ گل علیہ وزیر قومی اسمبلی میں کہے کہ دال میں کچھ کالا ہے. میں ذرا تھوڑا سا پیچھے لے کے جانا چاہتا ہوں. میں تھوڑا پیچھے لے کے جانا چاہتا ہوں. دیکھیے 97 میں 17 فیبروری کو جب الیکٹ ہو کر اور نئی گورنمنٹ آ گئی، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر اور پرائم منسٹر کا الیکشن ہو گیا، تو آپ کو یاد ہوگا جو پہلی ترمیم کی تھی وہ 13ویں اور 14ویں میں تھی. اور مجھے یہ بھی یاد ہے کہ 97 میں جو بلوچستان کے چیف منسٹر کا فیصلہ ہوا تھا اختر مینگل کا، وہ آپ کے گھر میں ہوا تھا E7 میں. بھکتی صاحب بھی تھے، عطاءاللہ مینگل صاحب بھی. بالکل مجھے بھی کچھ یاد. جی بالکل. تو اس میں میر صاحب یہ ہوا کہ 13ویں 14ویں ترمیم میں اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کو، وہ خود موجود تھی اور 13ویں اور 14ویں ترمیم یونینیمس پاس ہوا. تو اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ہم آپس میں ملے ہوئے تھے. دیکھیں جہاں قومی انٹرسٹ ہے، جہاں قومی ایشوز آتے ہیں، وہاں ہمیں مل جل کر کام کرنا ہوگا. اور یہاں آج جو شہین صبائی صاحب فرما رہے ہیں، میاں صاحب کا قطن کوئی ایسا، وہ 13ویں اور 14ویں ترمیم کا ٹارگٹ تو فاروق لغاری صاحب تھے نا. بہرحال میں آپ کو جو بتاؤں، لیکن آپ ان کے دونوں برخوردار آپ کی پارٹی میں آ گئے. جی لیکن آپ کو یہ یاد ہوگا کہ دونوں پارٹیز جو تھے، بلکہ تمام پارٹیز، کسی ایک سنگل پارٹی نے بھی مخالفت نہیں کی. جہاں تک ابھی جیسے صبائی صاحب نے فرمایا، میاں نواز شریف صاحب کا کوئی کسی قسم کا موڈ محاذرائی کا نہیں ہے. اور جیسے کہ آپ نے دیکھا 80 اور 90 کی دہائی کی سیاست ہم نے بالکل ختم کر دی آپس میں دونوں جماعتوں نے بھی، اور محاذرائی کو. اور پچھلے 5 سالوں میں آپ کو یاد ہوگا ہمیں پریفرنٹلی اپوزیشن کا بھی تانا ملا، لیکن ہم نے ڈی ریل ہونے صاحب آج کل آپ سینٹ کے رکن ہیں، ہم سن رہے ہیں کہ سینٹ میں آپ نیئر بخاری کے خلاف کچھ لابنگ کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی کے 2-3 اگر ممبر ادھر ادھر ہو گئے تو آپ بخاری صاحب کو فارغ کر دیں گے. جی فی الحال میرے سامنے ایسی کوئی چیز تو نہیں، لیکن جیسے آپ نے سنا ہے، آپ کے سامنے نہیں، آپ کے پیچھے ہے. اچھا میرے بہرحال میرے علم میں نہیں ہے. وہ دیکھیں پیچھے آپ، میرے علم میں نہیں ہے. جی اچھا عائشہ، آپ اب اسمبلی میں جائیں گی، پہلے آپ اس اسمبلی کی پروسیڈنگز کے بارے میں اخبار میں پڑھتی تھی، ٹی وی پہ سنتی تھی. آپ ایک پاکستان کی نئی نسل کی نمائندے کی حیثیت سے کیا سجیسٹ کریں گی اپنے دونوں بزرگوں کو، دو بڑی پارٹیوں کو، کن ایشوز پر ان کو ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے یا بالکل نہیں کرنا چاہیے کوئی تعاون؟ دیکھیں جو عمران خان نے جو یوتھ کا ایک نعرہ لگایا تھا، وہ آپ کے سامنے ایک عملی مثال ہے کہ ایک تو فاٹا سے فار دا فرسٹ ٹائم ایک ریپرزنٹیشن اگر کسی نے دی ہے ایک خواتین کو، اور چونکہ ان کا رول ان کو پتہ ہے کہ ان کے معاشرے میں ایک خواتین کا رول کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے کسی بھی معاشرے کی تعمیر و ترقی میں، تو وہ ایک مثال آپ کے سامنے ہے. پھر ینگسٹرز کو ہمارے بہت زیادہ ٹکٹس دیے گئے. جہاں تک آپ کے کویسچن کا تعلق ہے تو میں یہ کہوں گی کہ جہاں پہ بھی نیشنل ایشوز ہیں جو پاکستان کے مفاد میں ہوں گے، تو وہاں پہ ہم سب کو کنسٹرکٹیو پالیٹکس کرنی چاہیے، ایک دوسرے کی فیور کرنی چاہیے. جس طریقے سے اصغر خان کیس کے اوپر جو کنسنسس پچھلی گورنمنٹ میں ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے. جو ڈائیلاگ ہے، جو بدامنی کو ٹھیک کرنے کے لیے اپنے جو لوگوں ہیں ان سے مذاکرات کرنے کی بات ہے، تو پی ٹی آئی جو ہے فل فلیجڈ جو ہے ان کے ساتھ ہیلپ کرے گی، اور پیپلز پارٹی کو بھی کرنا چاہیے.
जहां पर एनर्जी क्राइसिस हैं सिंध में, जैसे हमें आपस में कोहेशन के साथ चलना चाहिए कि सिंध में अगर हमने ओवरकम, इतनी गुर्बत है तो उसको ओवरकम हमने करना है, या बाकी जो प्रोविंसेस हैं लोकल गवर्नमेंट सिस्टम हमने लेके आना है जिसमें ग्रास रूट लेवल तक हमने पाकिस्तानी कौम को एम्पावर करना है, और अपने हाथ से जो इख्तियारात हम लेके आ रहे हैं, जो हाफ बेक डेमोक्रेसी थी कि सारे इख्तियारात अपने पास लेके और फिर हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं, तो वो जो माली और इंतजामी इख्तियारात हैं वो कौम तक मुंतकिल करने, महंगाई का खात्मा करना है और तिजारत और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना है, पाकिस्तानी जो इन्वेस्टर्स हैं उनको पाकिस्तान लेके आना है। तो ये तमाम तरह जो मसाइल हैं इसके ऊपर कंसेंसस, अनएम्प्लॉयमेंट खत्म करना है, इसके ऊपर इंशाल्लाह पीटीआई, जहां तक पीटीआई का ताल्लुक है, हम फुल फ्लेज इनको सपोर्ट करेंगे। और डायलॉग जो इन्होंने इनिशिएट किया, ग्रैंड जिरगा की जो बात की है, मैं ये कहूँगी कि ग्रैंड जिरगा बहुत इंपॉर्टेंट है, और मैं चूंकि खुद कबायली इलाकों से ताल्लुक रखती हूँ और हम अमन के मुतलाशी हैं, हमें अमन चाहिए और पूरे पाकिस्तानी कौम को चाहिए, पूरे खित्ते को चाहिए। हमें एडवोकेट करना चाहिए कि अमन जो है वो ताकत और कुव्वत से नहीं आने वाली, जी ये डायलॉग के जरिए आएगी। ग्रैंड ट्राइबल जिरगा में हमारे कबायली मशरान हैं, रिलीजियस स्कॉलर्स हैं, बल्कि और जो हमारे पॉलिटिकल पार्टीज के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, बल्कि मैं खुद इनको ऑफर करती हूं कि मुझे भी उस जो ग्रैंड ट्राइबल जिरगा है उसमें लें, ताकि क्योंकि हमारे जो कबायली मशरान हैं उन्होंने जो मुझे रिस्पेक्ट दी बतौर एक बेटी, एक बहन, वो इंशाल्लाह मेरी भी बात सुनेंगे। और इंशाल्लाह तो लेकिन यह है कि ड्रोन अटैक्स को खत्म करना होगा, क्योंकि ड्रोन अटैक्स की वजह से पहले भी मुआहिदा सरारोगा और जो पहले भी जो शुमाली वजीरिस्तान का मुआहिदा है वो भी उनको आज खतरे मैंने हुए। सुना है कि आपकी पार्टी के कुछ लोगों ने ये सजेशन फ्लोट किया है, जी, अभी ऑफिशियली तो नहीं किया, अभी श्री मजारी साहब ने हल्की फुल्की बात की है कि अगर मजीद ड्रोन अटैक हुआ तो नेटो की सप्लाई लाइन कम से कम खैबर पख्तूनख्वा में बंद कर दी जाएगी। देखें हमारे बस में जो कुछ होगा, यानी हम अपनी तरफ से अपनी कौम, देखें पाकिस्तानी कौम क्या चाह रही है और पाकिस्तानी गवर्नमेंट जिनको मैंडेट मिले हुए वो उनकी क्या डायरेक्शन है, तो हम वो करेंगे जो पाकिस्तान के इंटरेस्ट में है। हम एडवोकेसी पर बिलीव करते हैं, हम एडवोकेसी करेंगे। ठीक है। ये जो वजीरिस्तान लॉन्ग मार्च है वो एडवोकेसी थी, उसमें हमने बाहर से लोगों को बुलाया कि आप वजीरिस्तान जाएं, आप खुद उनसे बात करें, ये कोई हम आपसे बात चौधरी नहीं साहब कर रहे हैं। एक छोटा सा अगर आप मुझे इजाजत दें, एक छोटा सा मुझे वक्फा लेना है और वक्फे के बाद हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी।